अब पेश है गुड मॉर्निंग J&K। अता करतम सकूने दिल खुदाया मैं कर आसान हर मुश्किल खुदाया बुथुकमुत नाहकस छु साथ दीदी बुथुकमुत नाहकस छु साथ दीदी हकस कुन वन करुम मैल खुदाया। सुबह बखैर, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, इस्तकबाल नाज़रीन मोहतरम। वमेद करना तो ये बखैर आफियत बसहत सलामत गुड मॉर्निंग J&K ब्याक अख नो ताज शुमार है आज तह सुबह सुबह तुंदिस खदमतस मज हाजिर। अल्लाह तालस तह करो यी दुआ कि सारे थवन पन्निस हिफ्ज़ो अमानस मज तो वनकन के दौरुक सारवी खुद बोड़ दुआ यी जो सकून कल्ब करन अता। डॉक्टर शौकत शिफा साहब ने कलाम से तुलस प्रोग्रामस दस और शौकत शिफा साहब आत्म सकून कल्ब को जिक्र करान। कल्ब यानी दिल, यह सानि जिस्मुक सो अहम हिस्सा यथ अगर मामूली ग्राय लगी या फिर खुदा रचन अगर मामूली क्या दादार वातस इंसान हेके नाकार ते गसित। तो नाजरीन मोहतरम, इस ये दिल छुना यह अल्लाह तालन बड़ क़ाबिल बनोमुत, बड़ बेहतरीन बनोमुत, मगर अस अत मज वारिया क्या मर्ज बस न ज़ाहिरी मर्जन हिज कथ करान क्या बस तिमन मर्जन हिज कथ करान यम अस पान अत पुश्रमत मिसाले हसद, बगुज, कीन, मुनाफकत बेतरे नतीजे पन्ने दिलुक सकून रावान, पन्ने दिलुक करार रावान। युस ये दिल छुना यह अस वारियान मुश्किलातन निश बचावान ते अगर वुचो, मगर अस अत मुतलिक ना वारिया क्या गलत वहम थोमुत, गलत गुमान थमित अत तिम परेशानी त्रायमत यमिश ना कमी कह मिसाल जन युस अस मुस्तकबिल तमिच परेशानी, युस अस माजी युस अस पोत काल गोमुत तमिक युस पछताव फलान दो कोर यह सह आसान सोचान यम नखच परेशानी अत त्रायमत यह बार ते अथ दिलस पे त्रोमुत। और नाजरीन मोहतरम, ये जो कल्ब है ना, अल्लाह ताला ने इस कल्ब को बहुत खूबसूरत बनाया है। इसका जिक्र कुरान मजीद में 132 मरतबा आया है, लेकिन इस देखने वाली निगाहें होनी चाहिए, इस दिल की आवाज़ सुनने वाला इंसान होना चाहिए। और हमारे जो आकाए दो जहां है हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो फरमाते हैं कि आपके जिस्म में एक गोश्त का लोथड़ा है, और वो जो लोथड़ा है गोश्त का, वो अगर उसकी सही इस्लाह हो तो आपके पूरे जिस्म की सही इस्लाह होती है, और अगर उसमें ज़रा फसाद आ जाए तो यकीन जाने आपका जो पूरा जिस्म है वो फसाद में मुब्तला हो जाता है। और वो जिस्म का जो वो हिस्सा है उसको हम कल्ब कहते हैं, उसको हम दिल कहते हैं। अल्लाह ताला से हम यही दुआ करेंगे कि हमारे दिल को सही राह पे गामजन करे और सही काम में लगा दें। कहते हैं ना, इन्नमल अमालु बिन्नियात, यानी तमाम अमाल का दारो मदार नियतों पर है, और नियतें जो है वो दिल में ही बांधी जाती है। खैर, आज बताते चलें आपको, याद दहानी कराते चले आपको, माह सितंबर साल 2024 की आज 25वीं तारीख है, और आज तस्कीन दिल यानी बेटियों का कौमी दिन है। और आज के दिन की आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। आपको इस बात का भी इंतज़ार होगा कि हमारे जो साथी मेज़बान हैं उनसे आपकी मुलाकात हम कब कराएंगे, इस बात का हमें एहसास है। तो आज जो शरीक मेज़बान रहेंगे मेरे प्रोग्राम में, इस प्रोग्राम में आपके और हमारे प्रोग्राम में जो मेरा साथ निभाएंगे मेरे साथी मेज़बान इरफान बशीर साहब। सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? शुक्र अल्लाह ताला का। आप सुना आपकी दुआ होनी चाहिए। नाज़रीन तो सांदर पे वसे वो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। यही दुआ, यही अल्लाह ताला सनिस बारगाह मज, यही इल्तिजा कि अल्लाह ताला थैनोस तो सारनी पनिस हिफ्ज़ो अमानस मज,
اللہ تعالیٰ تھوین اس غمو تو پریشانی نش بالکل محفوظ چونکہ ناظمہ جی آج ہنا پروگرام فارمیٹ بدلیامت اس لیے کمرشل اس آسان تمیک وقت گو مگر تمہ برو مے باسان کہ کرو ناظرین سو جانکاری شیئر یمس تمن انتظار یہ بڑا اہم جز یم پروگرامک اکہ دہ کور کہین سکپ گو تھوڑا بہت کور ہنا لیٹ تو تمہ دہ آئی کال کہ تہ کیازِ کرو اس لیے مے باسان بہتر گۄڈنیتھ کرو ٹریفک کے حوالہ کات ناظرین محترم ٹریفک کنٹرول یونٹ سری نگر سے ملی اطلاعات کے مطابق آج سری نگر جموں قومی شہر پہ آج لائٹ موٹر وہیکلز اور ہیوی موٹر وہیکلز کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت ہوگی وہی ایس ایس جی روڈ پہ آج لائٹ موٹر وہیکلز اور ہیوی موٹر وہیکلز کو آج صرف کرگل سے سری نگر کی طرف چلنے کی اجازت ہوگی وہی مغل روڈ پہ آج گاڑیوں کو چھوٹی بڑی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت ہوگی لیکن آپ سے یہی گزارش کہ رکھتے صبر باندھنے سے پہلے جو اسکرال ہو رہا ہے ہمارے اسکرین پر نمبرز ان پہ آپ ضرور ایک بار رابطہ قائم کریں رہا موسم کا سوال سری نگر کا آج منیمم ٹیمپریچر 19 ڈگری اور میکسیمم ٹیمپریچر 31 ڈگری اور وہی جموں کا منیمم ٹیمپریچر 26 اور میکسیمم ٹیمپریچر 35 ڈگری سیلسیس کے آس پاس بنا رہے گا حالانکہ آگ زدو بناؤ وچنے کی یہ بڑا سو بنائی سر سکورنگ ہیٹ یعنی کہ 31 پلس اس ٹیمپریچر اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ بنوی یہ موسم سانہ خطر بہتر ناظرین محترم پروگرام کو آگے بڑھانے سے پہلے یہاں وقت ہوا ایک کمرشل بریک کا رکتے ہیں کمرشل وقفے کے لیے تم پت کرنا وہ مہمان تعارف تو ایسی ضرور تو رجوع وشان پروگرام گڈ مارننگ زیادہ ٹائم لے لیا ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بنا بیک پھر خوشاوت استقبال ناظرین محترم اکہ سیکنڈک اس خیال پیوان تھون اکہ ژہک آسان حساب یتن اور آپ نے ایک وقفہ دیکھا اور وقفے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے گرمی آج کل بہت بڑی ہوئی ہے حالانکہ ریکارڈ بریکنگ چاہیے سپٹمبر کے مہینے میں اتنی گرمی تو نہیں ہوتی لیکن ون چیما کی ویسے ہیٹ ویو ہے یہ کچھ دن ابھی رہے گی اور ہم نے ذکر کیا تھا آج بیٹیوں کا دن ہے عرفان کیا بتانا چاہیں گے آپ یہ ونان سو اس کن تھی اوتانی تسکینی طلب اگر کنس پیرنٹس ٹھانو سمس کور مز لبنہ یم سات کور ہز کتھ ناظرین محترم کران امس مختلف روپ کن سات ماجہ ہندس صورت مز تو دپان اگر ساروی کھت زیادہ شفقت آہ وچن کمس اندر سو ماجہ ہندس اندر آسان پنس اولادس خاطر بلکہ مالس ماجہ رشتہ سو اخ رشتہ یم سات مالس ماجہ رشتہ سو اخ رشتہ آسان یتھ دنیا مز یژھان کہ میون اولاد گژھِ میانہ نشانہ برونٛہہ پکن تو یم سات پتہ کور ہنز کتھ کران یم سات آسان بچی ہندس صورت مز تھی وچھو بہ ون پن ایکسپیرینس مے اللہ تعالیٰ کن شکر کہ زٕ بچہ اسی لیے میں آپ سے ہی پوچھا بالکل جو میری بیٹی ہے وہ ابھی صرف 2 سال کی ہے مگر یم سات بہ گھر چھس نا واتان پوز یہ شاید پہ نہیں شیئر کروں بٹ یہ فیکٹ ہے کیازِ أسۍ چھِ ییٚتہِ ٹچ کران ریئل لائف اس لیے پرسپشن تہ گژھِ آسُن انسان سُنٛد بہتر بہٕ چھُس گرٕ واتان اگر مےٚ آسہِ اتھس کٮ۪تھ کینٛہہ یُس مےٚ نِک چھُ سُہ چھُ مےٚ ہنا بوٚڑ پہن سُہ چھُ لگ بگ 3.5 سُہ چھُ یِوان تہٕ وٕچھان مےٚ کیاہ چھُ اتھس بالکل مگر ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ بچی چھِ وٕچھان سۄ چھِ ونان بابا تو آ گئے ہیں سۄ چھِ یِوان کھسان چھِ مےٚ کھۄنہِ سۄ چھِ تٔمِس چھُنہٕ اتھ لفافس کُن آسان کینٛہہ یہِ چھُ سُہ اکھ عجیٖب رشتہ صبحٲے تہِ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ پروگرام خٲطرٕ دراس میٛٲنۍ بچی دورے مےٚ پتے بہٕ چھُس نٮ۪بر نیران حالانکہِ وہ بھی بہت چھوٹی ہے مگر سۄ بوٗٹھ تُلان انان پننِس فادرس ہنگہٕ منگہٕ دیُت نہٕ أمِس کورِ پان رحمت للعالمیٖنن رحمت سانہِ گرٕچ شوٗب سانٮ۪ن زندگین ہٕنٛز شوٗب اور یہِ کوٗر آسان أکِس مٲلِس ماجہِ نِش امانت توٚتن تامتھ یوٚتن تامتھ سۄ پنُن گرٕ گژھان پتہٕ چھس وٲروِس منٛز تہِ ونان کہ یہ چھُ اکھ گرٕ تٔمِس ہُہ چھُ بیاکھ گرٕ آسان اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی کہ یہ دونوں گھر بہت ہی بہترین طریقے سے سنبھالتی بھی ہے پنُن یہ کاروان تہِ پکناوان برونٛہہ تہٕ أکِس بچس جنم دِتھ یہِ دُنیا تہِ پکناوان برونٛہہ اور أمِس کورِ ہُنٛد کنٹربیوٗشن یوٗتاہ چھُ اگر أسۍ تتھ متعلق کتھ کرو پروگرام نکل جائے گا لیکن بات ادھوری رہ جائے گی آج پھر ایک مرتبہ ہم اپنی بیٹیوں کو مبارکباد دینا چاہیں گے حالانکہ اس منو اوترٕ تہِ ورلڈ ڈاٹرز ڈے مگر سُہ چھُ یِوان مناونہٕ سپٹمبر کی چوتھی جو اتوار ہوتی ہے مگر آج چھُ قومی سطحس پٮ۪ٹھ یہِ دۄہ یِوان مناونہٕ خٲر کتھ باتھ ہُنٛد سلسلہٕ تہِ روزِ جٲری آز چھُ بیاکھ اکھ خاص دۄہ اور یہ خاص دۄہ کُس چھُ یہِ تھاوو أسۍ تۄہہِ تامتھ آپ نے ایک کام کرنا ہمیں ایک ہنٹ دے کے جاتے ہیں عرفان صاحب نغمے کے بعد جو ہے آپ اس سوال کے بارے میں تب
तब तक सोचेंगे, उसके बाद हमें जवाब देंगे। और हिंट ये है इरफान साहब, मुझे बताइएगा अगर तुम मार्केट छिम नेरान सारी खोत ज्यादा बिर कत दुकानस में बसान दवा दुकान से। बिल्कुल। नाज़रीन मोहतरम, आपसे भी यही सवाल है, सोचिएगा जरूर और कमेंट्स में हमें बताइएगा जरूर इसका जवाब। फिलहाल एक प्यारे से खूबसूरत से नगमे के लिए रुकते हैं। आज इंतखाब थोमुत राजा बिलाल सब तो शाही मुमताज जी हिंज आवाज हुंद वलिय खूबसूरत डल वो तो बोसो यकजा। राबान यशुआदन है तस्कत करारा से तस्कत करारा से राबान यशुआदन हो तस्कत करारा से तस्कत करारा से क्या जाने दिलुक ददवन है यस ताज बहारा से ताज बहारा से रावान यशोदन हो तस्कत करारा से तस्कत करारा से चश्मन हिंज नाग जोए सग दुत में दर्द चाहिए सग दुत में दर्द चाहिए चश्मन हिंज नाग जोए सग दुत में दर्द चाहिए सग दुत में दर्द चाहिए युद्ध हर्द बिछनिए है जन ताज बहारा से ताज बहारा से क्या जाने दिलक ददवन हो यस ताज बहारा से ताज बहारा से राबान यशुआदन है तस्कत करारा से तस्कत करारा से दुर्दान दहान हरिम दुर्दान दहान हरिम कमिलाल गजल परिम दुर्दान दहान हरिम दुर्दान दहान हरिम सोजस में तुम्हार करिम हो बोजा सुयारा से बोजा सुयारा से क्या
से रावान यशोदन तस्कत करारा से तस्कत करारा से वेलकम बैक नाज़रीन तो शान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे के यह उम्मीद कि यह डल तुहस खदमत मज पेश कर तो अम नश महजूज सपदमित ये प्रोग्राम किस आगाज मज तुम हिंट दीजिए कि सारे को ज्यादा रश कत पे आसान आव खूबसूरत कमेंट नाजिमा जी व्यूवर लिखा सारे को ज्यादा रश सुबह आसान कांदर दुकान पे हालांकि कर सिर्फ सुबह चीज कत कि कर कत कि ये सात इंसान गर नेर दोहस पे फेरान थोरान मे बसान मे सारे को ज्यादा रश सान हॉस्पिटल तथ सत दवा दुकान पे बहरहाल सेहत ख्याल थवन जरूरी दपान अगर सेहत कदर कीमत प्रसुन आए यह पृष्यु तमिसै युस अल्लाह ताला दिन नजत बेमार अगर अचन हंद गाशुक कदर कीमत प्रसुन यह पृष्यु तमसे यमिस न अच गाश बहरहाल अल्लाह ताला कुन दुआ कि अल्लाह ताला थने तो सारे बसत सलामत सान सान वुशन वाले सान नजर मुहतरम फिर से यहाँ पे एक कमर्शियल वक्फे के लिए वक्फे के बाद लौटेंगे तो आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमान से आपकी बात जरूर कराएंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। बैक फिर खुश आवेद इस्तकबाल नाजरीन मोहतरम तुम वुचान पन पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जे एंड के गो अर्ज कोर कि अगर अल्लाह ताला सुन शुक्र आसे करुन हस्पताल कुन गस मज चक्कर दिन यथ कन त ननान इंसानस कि यह ओरजू कूता कजा बड़ नियामत अल्लाह ताला सन्स तो आज नाजरीन मोहतरम वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे ये जन यह दवा फोल खेन चेन खुद ज्यादा जरूरी गोमुत आज अत पे कत कर तम खुद ज्यादा जरूरी ब्रोह काल आसो तुम अक्सर वुचमुत कि सन बड़ बुजुर्ग तम अक्सर यह कत वन कि सान वक्त दद यीत्या त आम कह करक पे दवा खेवान क्या वन सो लाइलमी तम विज या फिर तिमन सही पे मालूम कि अल्लाह ताला सज नियामत अल्लाह ताला फराहम करम तिहुद कित सही इस्तेमाल कर आज शायद दवा फल से रिप्लेस कोर्मुत अत पे कत करने खतर अत कथ वाश कड़ने खतर आज ते एक्सपर्ट बुलामत और जिनको आज हमने मदऊ किया है इनसे आप पहले भी मुलाकात कर चुके हैं, बल्कि ये कहना गलत नहीं होगा कि हमारे इस प्रोग्राम का एक अहम जुज़ बन चुके हैं। हमारे साथ कोई और नहीं बल्कि प्रोफेसर गिर मोहम्मद ईसाक साहब है, जो कि प्रोफेसर है कश्मीर यूनिवर्सिटी के और प्रोफेसर ऑफ फार्माकोलॉजी डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंसेज में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। बहुत इस्तकबाल आपका जी, बहुत बहुत शुक्रिया नाज़मा जी, फिर एक बार मुझे स्टूडियो में दावत देने के लिए। पहले भी मैं दो चार दफ़ा आया हूँ। बिल्कुल, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, ये आपको हमारे नाजरीन ढूंढते हैं क्योंकि ये खुदा सवाल ऐसे गेस्ट ये कथ वाश कड़ान कि सान नाजरीन आराम मिलान तम अक्सर पे ाड़ान कि तमिस दी तो बे दावत बोजो कथन कड़ो वाश। तो आयु अत फिर बे ये सन खुशकस्मती कि तुम योतन यवान और हमारी दावत जो है आप कबूल करते हैं। अच्छा, चूंकि नाजरीन आपको जानते हैं, अब अगर मुख्तसरन आप थोड़ा बहुत अपने बारे में बता दें क्योंकि नाजरीन में इजाफा होता है। बिल्कुल बिल्कुल नाज़मा जी, मेरी पैदाइश यहीं श्रीनगर में ईदगाह से मुतसिल इलाका नवरा में हुई है और मेरी इब्तिदाई स्कूली तालीम शाहीन पब्लिक स्कूल में हुई। उसके बाद गांधी मेमोरियल कॉलेज, फिर उसके बाद मैंने अपना जो अंडर ग्रेजुएशन है वो मैंने बेंगलोर यूनिवर्सिटी से कंप्लीट किया और उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन मैंने राजीव गांधी यूनिवर्सिटी कर्नाटका से की और मेरा डॉक्टरेट जो है कश्मीर यूनिवर्सिटी में कंप्लीट हुआ। तो इब्तिदाई मरहले में मेरी जो अपॉइंटमेंट हुई बहैसियत ड्रग कंट्रोल ऑफिसर हुई ड्रग एंड फूड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन में। 3 साल मैंने वहाँ पे अपनी सर्विसेज दी और उसके बाद 2002 से मैं कश्मीर यूनिवर्सिटी में बहैसियत एक मुदरिस के काम कर रहा हूँ, अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ पिछले 22 साल से। तो ये मेरा ब्रीफ इंट्रोडक्शन है। गिर मोहम्मद इसाक साहब कत करान नाज़िम जी वो क्या नाजरीन इजाफा गसा इहंदिस तदादस मज
बचपनस मज यम शौक उस अल्लाह ताला पूर कोर तो वनकस वुचान अ फुल फ्लेजड पर्सनालिटी इन अवर स्टूडियो कि बदल क्या शौक उस तो अत कुन गई पत यूं ही रगवत कुछ बचपनस मज ज्यादा रुझान मोन ज्यादा पढ़ाई लिखाई कुन बहुत ज्यादा घर नेबर नेरान क्या बल्कि मोन मेन कॉन्टैक्ट्स ते लिमिटेड अक्सर बेशतर कमरस मज पढ़ाई सी महाव तो यह पत मे पन ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर तम पत मे तैनाती गई बस ड्रग कंट्रोल ऑफिसर तत बासो मे कि शायद मोन इनक्लिनेशन मोन रुझान ज्यादा तलीम कुन रिसर्चस कुन मदर मे टीचर तो कहीं ना कहीं मेरे जीन्स में वो था कि जो टीचिंग का जो था वो मुझे अपनी तरफ रागिब कर रहा था। तो फिर मैं 2002 में जब मेरी अपॉइंटमेंट हुई कश्मीर यूनिवर्सिटी में तो तब से मैं इसको एंजॉय कर रहा हूँ, टीचिंग को बच्चों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, रिसर्च और उसके साथ साथ जो एक्सटेंशन एक्टिविटीज़ होती हैं उसको मैं एंजॉय कर रहा हूँ माशाल्लाह। सठा जान। अच्छा डॉक्टर साहब चूंकि आज वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे ये मे गोड अर्ज कोर कि मे डॉक्टर अली जान वुचमित की मगर अक्सर मे बूजमुत कि तम ये नसीहत ना कर तम वन कि पन अल्लाह ताला नियामत थमत तिमन हुंद करियो इस्तेमाल ये अक्सर वुचान इरफान साहब कि ब्रोह काल वन म्यादस दाग सुबन ग कालुक चौचह वोर खुन वनकस बिस्मिल्लाह गन चेन ब्रोह दवा फल सत अत मुतलिक अगर गोडनथ आगाजस मज जानो कि दोह हवाल वन तव आगाह करतव कि यह दोह कार आ वजूदस क्या तारीख तो क्या मकसद अम दुहुक। बिल्कुल यह वोनू तुम बिल्कुल सही कि सारी खुद ज्यादा रश दवा दुकान तो बदकिस्मती सब दुह शुरुआत गसान दवा सती यानी कि यह वुचन आमुत कि लगभग 1/4 पॉपुलेशन सैनिस मुल्कस मज सुबह वथित नंद्र वथित गोड म्यादुक दवा खेवान चाहे सह पेंटोप्रोजोल ओमेप्राजोल रैनिटिडिन वगैरह हम ब्रांडन हिंद नाव क्या यह दवाहन हुंद नाव मगर यह बदकिस्मती कि अस पेवान गोड ग़िज़ा बदल दवा ये जन तमिच जरूरत असलियतस मज कह तो अगर इंसान पन्ने सेहत ख्याल थी नेचुरल हेल्दी लिविंग गुजार हेल्दी लाइफ गुजार नेचुरल लिविंग जरूरत दवाइयातन हज ज्यादा कह कम जरूरत दवाहन तो तथ सिलसिलस मज सोन प्रोफेशन फार्मेसी प्रोफेशन अत मज कारगर काम करान तो अजुक दोह वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे यह पूरे दुनिया मज मनान यह दोह 40 लाख फार्मासिस्ट वर्ल्डस मज तो सैनिस मुल्कस मज लगभग 10 लाख से ज्यादा 10 लाख खुद ज्यादा फार्मासिस्ट तो यह इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन वर्ल्ड वाइड एसोसिएशन यमो यह दोह मुकर्रर कोर्मुत 1910 पे यह 10 वरी खुद ज्यादा पुरान तंजीम पत्मो 10 वरियो पे मनान क्या इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन यह बारसस आम अमी दह अजक दह 25 सितंबर 1910 तन पे यह हर वरी मनान मकसद तो मुद्दा अमि दुहुक अवेयरनेस क्रिएट कर जानकारी क्रिएट कर कि फार्मासिस्ट क्या गो फार्मासिस्ट सुन रोल क्या सह कित हेल्थ केयर टीमुक इम्पार्टेंट जुज तो सह क्या सर्विसेज हे अवामुन नासस दित कित हे तिमन बेमारियों नश दूर थवित कित हे तिहुंद हेल्थ प्रमोट कर कित हे प्रिवेंशनस मज हेल्प कर तो बे कित हे ब्रिज बनित डॉक्टरस तो पेशेंटस दरमियान इत पे पता कि डॉक्टर तो पेशेंट तो फार्मासिस्ट हेल्थ केयर टीमुक जुज मेंबर्स तो अत मन रलित मिलित पेवान काम कर इकवट पेवान काम कर तो मकसद तो मुद्दा यह कि फार्मासिस्ट दी पन सर्विसेज तो एक्सेस टू मेडिसिन कर इंश्योर प्रमोट कर हेल्थ केयर बे कर प्रिवेंट डिजीज यह मेन मुद्दा यम सत करान कत प्रोफेसर साहब अमुक वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे तेल तुम वो कि 10 लाख ज्यादा फार्मासिस्ट सैनिस मुल्कस मज वनकस मगर आम रुझाना सान लुकन मज तम ज्यादा पहन सेल्फ मेडिकेशन तक सेल्फ मेडिकेशन यह जानित कि तुम ओतान वो बास क्या मोमूली म्यादस कि त्रेश दम सत ठीक गि ना बह खेमा यह टैबलेट बह खेमा बदल चीज तो क्या बसान चूंकि यह सह मीडियम यह प्रोग्राम सह प्लेटफॉर्म ये अवेयरनेस क्रिएट कर समझा पन रेस्पॉन्सिबिलिटी कि लुक करोक अवेयर अत बारस मज कि यह सेल्फ मेडिकेशन करान यह बैड प्रैक्टिस बिल्कुल तो क्या बसान तो बेस तुहद डिपार्टमेंट क्या यह सिर्फ ये सत मुंसलिक कि करें बी फार्मेसी स्टूडेंट्स प्रोड्यूस कि ये मुंसलिक कि लुकन मज अत सत अवेयरनेस प्रोग्राम लाइक वर्कशॉप्स सेमिनार्स चीज तक बिल्कुल यह तुलो तुम बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा सेल्फ मेडिकेशन अक्सर बेशतर घर मज वुचन कि लूक पाने अद्वियात इस्तेमाल करान अगर वुचान हे फलानस गई यम दवा सत फर्क तो बह खेम या पड़ा कह एंटीबायोटिक तो खेवान तल दाजुक दवा खेवान
यो जन अख रॉन्ग प्रैक्टिस है, गलत प्रैक्टिस है, यमिक मुजिर असरात छ नेरान। तो युत योत न कह कि अक्सर बेशतर डॉक्टरन कंसल्ट करान कह कंपाउंडर्स या बे कंस कंसल्ट करान तो पाने अद्वियात इस्तेमाल करान यमिक बेशक हर कुन दवास मुजिर असरात आसान, चाहे सह कुन ते सिस्टमुक मेडिसिन सन, एलोपैथिक सन, आयुर्वेदिक सन, यूनानी सन। गोया कि यूनानी तो आयुर्वेदिक साइड इफेक्ट्स कम, मगर तम मतलब गो कि तथ साइड इफेक्ट हर कुन दवास क्या बेसिकली अस समझुन कि दवा यह केमिकल यह तुथ सबस्टेंस नेचुरल कह, इसलिए पन्ने बॉडी तुथ चीज दिवान नेचुरली सो एक्सेप्ट करने खतर तैयार आसान कि अस वोन वनी कि सुबह वथित म्याद चौकने खतर आम तौर पर अद्वियात खेवान। अगर इंसान सिंपल लेमन जिंजर ड्रिंक चे नंद्र वथित सुबह सकली म्यादस कहीं म्यादुक दोद रोज तमिस कहीं एसिडिटी कह इंडाइजेशन रोज करुन कहें जिंजर लेमन त्रावन आबस में सुबह नंद्र वथित त्रेश चेन। बिल्कुल सही यह सिंपल नुस्खा क्या नेचुरल सबस्टेंस अल्लाह ताला हर कुन नेचुरली अकरिंग सबस्टेंस तम बजात खुद तिमन मज मेडिसिन यम कलर्ड फ्रूट्स कलर्ड वेजिटेबल्स तिमन मज तिम इंग्रेडिएंट्स तिमन मज तम बजात खुद मेडिसिन, मगर अस पे तुम सही इस्तेमाल आसन पता। तो सोन डिपार्टमेंट अत मुतलिक अवेयरनेस कैंप्स करान, कैंपेन्स करान। जल्दी थोमुत सेमिनार यथ रिलेटेड तो वर्ल्ड फार्मेसिस्ट डे चूंकि आज ऑफिस बंद इलेक्शन मूजूब तो जल्दी करो अत मुतलिक सेमिनार। तो यह कार्रवाई बिल्कुल कंटिन्यू रोजान। सन स्टूडेंट न सिर्फ तिमन ट्रेन करान डिग्री हासिल करने खतर बल्कि तिम पत समाजस मज कम्युनिटी मज पन सर्विसेज दिवान, फर्दर अवेयरनेस करान, फर्दर एजुकेशन दिवान लुकन, इंफॉर्मेशन दिवान कि सेल्फ मेडिकेशन असरात क्या एडवर्स ड्रग रिएक्शंस क्या दवाई सही इस्तेमाल कित कर तो कमो चीज़ों से रोज ठीक तो कम ग प्रॉब्लम सो एजुकेशन सो अवेयरनेस सन स्टूडेंट पत फर्दर क्रिएट करान कम्युनिटी चूंकि यह सह प्लेटफॉर्म ये पर्सनल कत करो, मगर ये पे मैं तुज अत वो कि अदरक तो लोम त्रिविच सुबह आसान चुन तो तम से म्याद रोजान ठीक। मुझे ज़िमनन एक वाक़ याद आया, इरफान साहब शेयर करना चाहूँगी कि पतमे वरियस क्योंकि आज मोबाइल फोन्स अमिक तह बड़ा मुज़र असरात कि गर्दन दौद तो आम, और पिछले साल का मामला ऐसा है कि गर्दन में क्या था मामला और विटामिन डी ताप से मिलान और मुझे नैनो शॉट्स बताए गए। नैनो शॉट्स मैंने लिए चूंकि टेस्ट के बाद विटामिन डी बराबर था तो सह अक्सर तेज थे। अच्छा घर में 4 बंदे हैं, 4 लुको सोन डॉक्टर नाव कि म्याद खतर वन थो गर्दन अति गो म्याद किस क्या कि म्यादस चौकान वन दाग 2 दिन से। अगले दिन प्रोग्राम था सकली म्याद आईएस योर। जब हम यहाँ से निकले ताबिश साहब मेरे साथ थे, ताबिश की गाड़ी में सेब था जी, साबुत सूंठ और मैंने वो खाया और यकीन जाने तब से लेके आज तक म्याद ये पे मैं ज़िमनन याद रिप्लेस दवा फैल। नाज़मा जी ये जो एप्पल का जो ग्रीन एप्पल खासकर बहुत ही फायदेमंद है, और इवन एप्पल सिडार विनेगर जो होता है अगर शाम को सोने के टाइम पे आप पानी में 2 चम्मच एप्पल सिडार विनेगर पानी में मिला के पी लें तो कोई आपको इस तरह की शिकायत म्यादे की नहीं होगी। तो ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, और आज के दिन पे मैं इस चीज पे पर्टिकुलरली एम्फेसाइज करना चाहता हूँ कि जो लाइफस्टाइल मेडिसिन है और जो होलिस्टिक एंड इंटीग्रेटिव मेडिसिन है, हमारे जो डॉक्टर साहिबान हैं माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छी सर्विसेज दे रहे हैं। मुश्किल से मुश्किल तरीन हालात में उन्होंने अपनी सर्विसेज दी हैं, मगर मेरी उनसे रिक्वेस्ट है, मोदबाना गुजारिश है कि वो लाइफस्टाइल मेडिसिन की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दें, होलिस्टिक और एंड इंटीग्रेटिव मेडिसिन की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दें। आज के दिन जो वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे है, इस पे मैं इस चीज़ पे फोकस करना चाहता हूँ। इवन हमारे स्टूडेंट्स ने शायद नहीं सुना होगा कि होलिस्टिक एंड इंटीग्रेटिव फार्मेसी और लाइफस्टाइल फार्मेसी, जैसे आपने कहा कि गर्दन में अक्सर शिकायत रहती है, लोग बहुत ज़्यादा फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, लैपटॉप्स पे बैठते हैं, तो उनको जो लाइफस्टाइल डिजीज होती हैं, इसी तरह से डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है फिजिकल एक्सरसाइज, फिजिकल फिटनेस, रोज बाहर निकलना, सनलाइट लेना, अर्थ के साथ कनेक्ट करना, नेचर के साथ कनेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो इंटीग्रेटिव मेडिसिन है और होलिस्टिक मींस विच लुक्स एट द होल बॉडी, नॉट जस्ट एट द पर्टिकुलर ऑर्गन, तो उस होलिस्टिकली उसको ट्रीट करें। और नेचुरल जो उसमें 6 पिलर्स ऑफ होलिस्टिक मेडिसिन जो है वो एक्सरसाइज है, वो न्यूट्रिशन है, वो स्लीप मैनेजमेंट है, स्ट्रेस मैनेजमेंट है,
सोशल कनेक्शंस हैं और डिक्रीजिंग रिस्की सब्सटेंसेस, टोबैको, अल्कोहल वगैरह। ये जो 6 पिलर्स हैं, अगर इन चीज़ों पे लोग काम करें, तवज्जो दें, डॉक्टर्स इस पे स्ट्रेस करें, तो मुझे लगता है कि दवाइयों की जो खपत है, उनका जो यूज़ है, कंजप्शन है, बहुत हद तक कम हो जाएगा। अभी जो हम बात कर रहे थे कि रश रहता है दवाइयों की दुकानों पे, उतना रश नहीं रहेगा क्योंकि लोगों की जो बीमारियों की जो सतह है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। हॉस्पिटलों से कैसे वर्कलोड कम। आपने गिनवाए पिलर्स और मैं गिन रही थी और मैं अंदाजा कर रही थी कि अच्छा हर कुछ मजदादार वातों में एक्सरसाइज नहीं करेंगे, एक्सेस यूज मोबाइल फोन्स का है या फिर ड्रग अब्यूज, अच्छा हर कुछ मज मिलावट निंदर ते करो ना बराबर कहीं स्ट्रेस ते रटो पनिस पानस पर बहरहाल बेदि करो तो कत मगर बेच इतनस वक्त के इस रुको कमर्शियल वक्फे खदर नजर उठते हैं कमर्शियल वक्फे के लिए। उसके बाद पूछेंगे इनसे जो आज हमने मेहमान को मदऊ किया है यहाँ पे, इनको पूछेंगे कि स्ट्रेस जो है ये वारिया आम चोस उसको भी कैसे, क्या उसके लिए भी कोई अलग से रेमेडी है, कोई अलग से मैनेजमेंट है, इनसे जरूर पूछेंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम। गुड मॉर्निंग। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। फिर एक मरतबा खुशामदीद इस्तकबाल। नाज़रीन मोहतरम मुलाहिज़ा फरमा रहे आप अपना पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जेएंड के प्रोफेसर गिर मोहम्मद इसाक साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। फार्माकोलॉजी डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंसेज यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। इनसे बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा। बहुत सी बातें करनी है और बहुत सी मालूमात इनसे हासिल करनी है, लेकिन उससे पहले जो है अखबारात की सुर्खियाँ मैं चाहूँगी इरफान साहब आप बिल्कुल क्या इलेक्शन बड़ा आवे, इसलिए इलेक्शन की खबर से स्टार्ट करते हैं। मेरे पास एक अंग्रेजी रोजनामे रकम तराज है। जेएंडके असेंबली पोस्ट 25.78 लाख वोटर्स टू डिसाइड फेट ऑफ 239 कैंडिडेट्स। श्रीनगर सेट फॉर अ पाइवोटल वोट, पॉलिटिकल जॉइंट्स फेस फ्रेश फेसेस। जी मेरे पास जो है उर्दू रोजनामा है, इसे ये खबर, श्रीनगर के 8 हलकों में खवातीन वोटर्स की तादाद ज्यादा, जडीबल इलाके में सबसे ज्यादा 56,451 खवातीन राय दहंदगान। जी एक और उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में है, ये लिखते हैं श्रीनगर में नए मुतबादल राबिता निज़ाम का पहला मनसूबा भी नामुकम्मल। 2017 में शुरू हुआ जीरो ब्रिज एयरपोर्ट रोड 8 बरसों से तशने। जी मेरे पास उर्दू रोजनामा, इससे ये सुर्खी, सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक वोटिंग तमाम अमला और सामान पहुंचा दिया गया है। सिक्योरिटी के पुख्ता इंतजामात है। हुक्काम और वोट डालने का मौका 5 साल में सिर्फ एक बार। नौजवान घरों से बाहर आकर अपना वोट डालें, जिला इलेक्शन ऑफिसर श्रीनगर। जी खेल के हवाले से ये खबर, इंडिया बांग्लादेश टेस्ट सिक्योरिटी अप इन कानपुर फॉर सेकंड मैच। इसी हवाले से एक और खबर, न्यू बीसीसीआई सेक्रेटरी अपॉइंटमेंट नॉट on Apex Council agenda, JSA prepares for ICC chair। जी इग्नू में दाखिला और दोबारा रजिस्ट्रेशन के लिए आखिरी मौका हतमी तारीख को 30 सितंबर 2024 तक बढ़ाया गया है। और मेरे पास जो है और एक अखबार है, इससे ये सुर्खी आप तक पहुंचाना चाहूँगी, हज 2025 दरख्वास्तें 30 सितंबर तक जमा की जा सकती हैं। और गर्मी आजकल ज़रा अरूज पे है। माह सितंबर में गर्मी की शदीद लहर जारी। श्रीनगर में दर्ज हरारत 33.6, 26 और 27 सितंबर को बारिशों के साथ बालाई इलाकों में हल्की बर्फबारी होने की पेशेनगोई। हेल्थ रिपोर्ट्स के हवाले से ये खबर, डेली रिपोर्ट्स 300 डेंगू केसेस इन ए वीक, मलेरिया चिकनगुनिया केसेस ऑन राइज टू। जी और नाज़रीन मोहतरम हमारे साथ प्रोफेसर गिर मोहम्मद इसाक साहब जुड़े हुए हैं। फार्माकोलॉजी डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंसेज यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं बहैसियत मुदर्रिस। इनसे बातचीत का सिलसिला जारी है। अच्छा मेरे जहन में बहुत से सवालात आ गए, चूँकि गर्मच कत कर लाइफ स्टाइल कत कर अक्सर वुचमुत कि ठीक ठाक मौसम ये आसान एक्सरसाइज कर, सुबह वॉकस पे नीरान, त्रेश चवान, युतु युतु सुबह तूर बढ़ान यम सारे काम त्रावान। अपने लाइफ स्टाइल मेडिसिन की बात की होते अगर पे अल्लाह ताला नियामत थाइमज खेन चेनुक मामल तम नश गई हना दूर, लाइफ स्टाइल गो चेंज। तुम कित समझेवुक सन नाजरीन या कि यह कित हेको वापस इन ट्रैकस पे, कित करो दुरुस्त। ये बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा नाजमा जी। एक कहावत है,
if you are taking your food properly, there is no need for medicine. Exactly. If you are not taking your food properly, there is no use of medicine. सही। अगर आपका खाना सही है तो दवाइयों की जरूरत नहीं है, नहीं है। लेकिन अगर आपका खाना पीना सही नहीं है तो दवाइयों का कोई फायदा नहीं है। तो क्योंकि जो न्यूट्रिशन थेरेपी मोस्ट इम्पॉर्टेंट और फिजिकल एक्सरसाइज, फिजिकल फिटनेस मोस्ट इम्पॉर्टेंट। जैसे आपने कहा कि गर्मियों में तो करते हैं लेकिन सर्दियों में नहीं हो पाता है। सर्दियों में घर में भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है कि बाहर जाके ही करना है। अगर सर्दी ज्यादा है आप योगा कीजिए, और योगा के जो डिफरेंट आसनास हैं, पिछले 2-3 महीनों से मैं रोज ईदगाह जाता हूं, वहां पे एक ग्रुप है, एक फिटनेस ट्रेनर है, उनका नाम अब्दुल रशीद भट्ट साहब है, जो पिछले 10 साल से लोगों को वर्जिश करवा रहे हैं वहां पे। मुझे बहुत अच्छा लगा, 2-3 महीने पहले ही मैं वहां गया, मैंने भी उनको ज्वाइन किया, और सारे लोग जो है लगभग 40-45 की उम्र से ऊपर के लोग हैं, लेकिन सारे बहुत अच्छी तरह से वो वर्जिश करते हैं। तो इस तरह की चीजों को प्रमोट करना बहुत जरूरी है। अगर आप पार्क में नहीं जा सकते, बाहर नहीं जा सकते, घर में देख लीजिए, टीवी चैनल होती है जो फिटनेस के रिलेटेड चैनल्स होती हैं, उस पर सारा दिन योगा चलता है, आप उसको देख के अपना करते रहिए, कोई जरूरी नहीं है बाहर ही जाना है। हाँ, लेकिन सनलाइट एक्सपोजर भी इंपॉर्टेंट है। देखिए हमारे जो बच्चे हैं घरों से बाहर नहीं निकलते हैं, उनको सनलाइट का एक्सपोजर नहीं है। अभी उससे पहले आपने कहा विटामिन डी की कमी, अगर सफिशिएंट सनलाइट एक्सपोजर हो तो विटामिन डी की कमी होगी नहीं, जबकि हमारी पॉपुलेशन में गुड प्रपोर्शन ऑफ अवर पॉपुलेशन इज सफरिंग फ्रॉम विटामिन डी डेफिशिएंसी। लगभग 70 से 80% के बीच की पॉपुलेशन है जो विटामिन डी डेफिशिएंसी से मुतासिर है। तो इसमें नाजरीन को मैं यही कहना चाहूंगा कि अपनी न्यूट्रिशन की तरफ ध्यान दें, एक्सरसाइज की तरफ ध्यान दें, और अपने हेल्थ का कंट्रोल अपने हाथों में ले लें। जो होलिस्टिक मेडिसिन है वो यही है कि इंसान को एम्पावर करना टू टेक कंट्रोल ऑफ हिज हेल्थ, सो दैट डिजीज डज नॉट अफेक्ट हिम। जैसे आपने लाइफस्टाइल मेडिसिन के बारे में पूछा, तो लाइफस्टाइल मेडिसिन के 3 बेसिक कंपोनेंट्स हैं, ह्यूमनिस्टिक मेडिसिन, साइकोसोमैटिक मेडिसिन एंड बिहेवियरल मेडिसिन। शायद ही हमारे स्टूडेंट्स ने इस बारे में सुना होगा। जो ह्यूमनिस्टिक मेडिसिन है, दैट प्रमोट्स अ कनेक्शन बिटवीन द हेल्थ केयर वर्कर्स एंड द पेशेंट। पेशेंट और डॉक्टर के बीच में कनेक्ट मतलब ये नहीं कि सिर्फ जाना है और नुस्खा लेना है, बल्कि एक पर्सनल रैपो, 1-to-1 कनेक्शन, और जिसमें डॉक्टर समझे उसकी प्रॉब्लम्स को। तो ये दूसरा है साइकोसोमैटिक, जिसमें सिर्फ आपकी जो आपने इससे ब्रेक से पहले जिक्र किया था, जिसमें सिर्फ फिजिकल हेल्थ नहीं है, जिसमें मेंटल हेल्थ का भी इक्वल इंपॉर्टेंस है। देखिए जो हेल्थ है उसमें कई सारे डिटर्मिनेंट्स हैं, डायमेंशंस हैं। सोशल हेल्थ है, स्पिरिचुअल हेल्थ है, ऑक्यूपेशनल हेल्थ है, मेंटल हेल्थ है, फिजिकल हेल्थ है। तो इन सब चीजों पे काम करना है। ऐसा हम सिर्फ फिजिकल हेल्थ पे काम करेंगे तो नहीं हो पाएगा। मेंटल और फिजिकल हेल्थ कनेक्टेड है, साइकोसोमैटिक इनका डायमेंशन है। और तीसरा जो है वो ह्यूमनिस्टिक मेडिसिन है। ह्यूमनिस्टिक मेडिसिन जिसमें आपकी महारत है कम्युनिटी मेडिसिन, सोशल मेडिसिन, बिकॉज हेल्थ इज एन इश्यू ऑफ सोशल जस्टिस, सोशल सिक्योरिटी। इट इज नॉट जस्ट ट्रीटिंग एलिमेंट्स। तो सोशल जो कनेक्ट है, सोशल कम्युनिटी कनेक्ट जो है, वो भी जो मैंने 6 पिलर्स ऑफ लाइफस्टाइल मेडिसिन, उसमें सोशल कनेक्ट। देखिए अक्सर आजकल देखा गया है कि लोग ना अपने आप में महदूद रहते हैं, सोशली डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। देखा गया है कि उससे ब्रेन डैमेज होता है। जब आप सोशली डिस्कनेक्ट हो जाते हो और स्नैप करते हो अपने रिलेशंस को, आपके ब्रेन में डैमेज होने का खतरा। इसी तरह से स्क्रीन टाइम अगर बहुत ज्यादा है तो ब्रेन डैमेज होने का खतरा है। इन चीजों पे ध्यान देने की जरूरत है, इन चीजों में अवेयरनेस क्रिएट करनी की जरूरत है। स्क्रीन टाइम इज बड़ो ना पत और हम बड़ा फख्र से कहते हैं इंसोमनिया चुगोमुतन। हम रात के 2-3 बजे तक मोबाइल फोन देखते रहते हैं, उसके बाद फिर हमारा वैसे भी हालत खराब हो जाती है। सुबह शुन पत मामूल ऐसे रोजान के यानी ओवरऑल साइकिल बनोमुत अल्लाह ताला यह कोर डिस्टर्ब यम सात दपान अल्लाह ताला निज़ाम बनोमुत यम सात इंसान पन सो खुद ही हावान तथ मज पन अन्ना हावान तो तम पे अल्लाह ताला तौर तमी हिसाब अमिस इंसान पेश बहरहाल कत तुम कत करो कि डिफरेंट डायमेंशन हेल्थ, बल्कि WHO वन कि हेल्थ इज स्टेट ऑफ कंप्लीट फिजिकल एंड मेंटल वेलबींग, नॉट मियरली एन एब्सेंस ऑफ डिजीज। यह सिर्फ इंसान बेमार कह अमुक मतलब यह हेल्दी, अत डिफरेंट
ڈائمینشنز وہ عام سوال یتنس اس ناظرین یژھان تہ نش زانن کہ کیونکہ ادویاتن سہ تہد ڈائریکٹلی تعلق واریاہ لُکھ ونکس اس گۄڈنیتھ ذکر کر تم دوا کھٮ۪وان پانے یا باقی چیز عام پٲٹھۍ مثال کٔشیٖرِ منٛز اگر أسۍ ہٮ۪کو أنٛگجن پٮ۪ٹھ تہِ گنٛزرٲوِتھ کہ عام یُس تۄہہِ اوٚتام ووٚنوٕ پینٹاپ دوا پھٔلیانا یا باقٕے دوا کھٮ۪وان کٕم چھِ تِم دوا یِم زیادٕ یِمن مُضِر اثرات میٖنٕز چھُ مِثال ایلرجی گژھنُک زیادٕ خطرٕ چھُ ایڈوٲرس ڈرگ رِیکشنز ییٚمیُک تۄہہِ ووٚنوٕ پتہٕ اگر تِمو چیٖزو سۭتۍ گژھِ تہٕ فٔسٹ ریمِڈی کیٛاہ پزِ أکِس اِنسانس اگر سُہ گرِ چھُ أمۍ کھیوٚو دوا پھٔلٮ۪ن أمِس کِتھ کٔنۍ باسہِ مےٚ گٔے ایلرجی اگر پتہٕ گٔیَس تہٕ أمِس کیٛاہ سدباب چھُ جی عرفان صاحب بیسکلی سیلف میڈیکیشنس منٛز واریاہ کلاسز آف میڈِسنز یِوان خاص کر یم پین کِلٲرٕس اکثر و بیشتر چھُ کٲنٛسہِ پین آسان انفلمیشن آسان ورم آسان دٔسۍ تہِ چھُ کھٮ۪وان سُہ پانے پین کِلر کلہٕ دود چھُ آسان تہٕ کھٮ۪وان پانے دوا میادُک دود چھُ آسان انڈایجیشن چھُ آسان کھٮ۪وان پانے دوا یِم تِم چھِ وٕچھان سُہ پاسٹ ایکسپیرینس کِس بیسس پٮ۪ٹھ کہِ پھلٲنۍ دۄہ گٔیے مےٚ ییٚمہِ سۭتۍ فرق یا ڈیڈیس گٔیے ییٚمہِ سۭتۍ فرق مٔمی گٔے کھٮ۪وان سُہ دوا پانے تہٕ اتھ منٛز چھِ زیادٕ یا اینٹی بایوٹکس ییٚمہِ سۭتۍ اکھ میجر پرابلم چھِ سرفیس گژھان اینٹی بایوٹک ریزسٹنس کٲنٛسہِ چھُ گژھان ہٹس انفیکشن سُہ چھُ لاگان پانے اینٹی بایوٹک کھیوٚن کٲنٛسہِ چھُ گژھان چیسٹ انفیکشن سُہ چھُ لاگان پانے اینٹی بایوٹک ییٚمہِ سۭتۍ پتہٕ اینٹی مایکروبیل ریزسٹنس چھِ بڑان کہ یہ آمت وننہٕ کہ بائی دا ایئر 2050 دیر ول بی 40 ملین ڈیتھس بیکاز آف اینٹی مایکروبیل ریزسٹنس کیازِ سٲنۍ اینٹی بایوٹکس ریزسٹنٹ گژھان تم چھِنہٕ اثرٕے کران تم چھِ بالکل یہ اثر چھُ تِمن ختم گژھان تہٕ اگر کٲنٛسہِ اتھ منٛز امہِ طریٖقٕچ ایلرجی گٔے یا دوا پھلہِ سۭتۍ کینٛہہ پرابلم گٔے ایڈوٲرس ڈرگ رِیکشن گٔے گۄڈنیتھٕے پزِ تٔمِس کرُن ڈاکٹر رجوٗع وٕچھ حظ کینٛہہ ایلرجیٖز کینٛہہ رِیکشنز چھِ مایلڈ آسان کینٛہہ چھِ ماڈریٹ آسان کینٛہہ چھِ سِویر اگر مایلڈ رِیکشن چھُ سُہ چھُ سیلف لِمٹنگ تہِ آسان پانے تہِ ٹھیٖک گژھان ماڈریٹ اگر آسہِ سُہ ہیٚکہِ لوکلی کٲنٛسہِ ڈاکٹرس نِش تہِ ٹھیٖک گٔژھِتھ مگر اگر سِویر ایلرجِک رِیکشن آسہِ فار ایگزامپل أمِس چھِ شِورِنگ گژھان ٲرق چھُ یِوان ایلرجی گٔے سٲرسٕے پانس تۭرٕ چھےٚ کھسان اُلٹی چھےٚ یِوان نیبر نیرُن چھُ گژھان أمِس چھُ اِمیٖڈیٹلی ہاسپِٹل واتُن ایمرجنسی ڈپارٹمنٹس منٛز کیازِ أمِس چھُ اِمیٖڈیٹلی انجیکشن دیُن أمِس چھُ دوا دیُن ییٚمہِ سۭتۍ یہِ ٹھیٖک گژھِ سو ڈِپینڈنگ اپان د سِویرٹی آف ایڈوٲرس ڈرگ رِیکشن انفیکٹ اوس اَسہِ یُس اَسہِ فارماکو وِجلنس پروگرام کوٚر اَسی سٹارٹ گۄڈنیُک فارماکو وِجلنس سٹڈی ٲس میانہِ پی ایچ ڈی سٹڈی یتھ منٛز اَسہِ 5,500 پیشنٹن پٮ۪ٹھ سۄ سٹڈی کٔر تتھ منٛز وٕچھ اَسہِ لگ بگ 6.5% پیشنٹ منٛز چھِ ایڈوٲرس ڈرگ رِیکشنز گژھان تہٕ سُہ وٕچھ اَسہِ کہِ تِم چھا سِویر چھا لیٖتھل چھا پرٛوینٹِو میکسِمم ٲسۍ پرٛوینٹیبل 80% آسہٕ تِم یِم پرٛوینٹیبل ایڈوٲرس ڈرگ رِیکشنز آسہٕ یِم نہٕ مطلب یِم آرام سان أسۍ ہٮ۪کہو پرٛوینٹ کٔرِتھ سو تَوے چھِ ضروٗرت اویرنیسٕچ کہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ یِم ایوایڈ کرٕنۍ کِتھ پٲٹھۍ چھِ یِم پرٛوینٹ کرٕنۍ فار ایگزامپل ادویاتن ہٕنٛز سٹوریج اگر أسۍ امپراپرلی سٹور کرو تَمہِ سۭتۍ چھِ ایڈوٲرس رِیکشنز گژھان اگر ادویات سب سٹینڈٲرڈ آسان ہٮ۪کن ایڈوٲرس رِیکشنز گٔژھِتھ یا اگر سُہ صحیح پٲٹھۍ استعمال آو نہٕ کرنہٕ کیازِ یہِ چھُ آل اباؤٹ رایٹ ڈرگ رایٹ پیشنٹ رایٹ ڈوز رایٹ ٹایم رایٹ فریکوینسی رایٹ ڈیوریشن اتھ منٛز اگر کُنہِ تہِ جایہِ ہیوٚر بۄن گوٚو ایڈوٲرس ڈرگ رِیکشن مگر اوور آل ونہٕ بہٕ بیٚیہِ واتہٕ بہٕ تٔتھۍ کتھِ پٮ۪ٹھ کہِ مِنِملایزیشن آف د یوٗز آف میڈِسن بہٕ کرٕ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ بیٚیہِ انسسٹ اَسہِ پزِ کم سے کم استعمال کرُن ادویاتن ہُنٛد ڈاکٹر صاحبن تہِ پزِ کم سے کم دوا لیکھُن اکھ چھُ وٕچھمُت وٕچھنہٕ چھُ آمُت کہِ پالی فارمیسی چھِ گژھان یعنی کہِ زیادٕ ادویات یِم تتھ ضروٗرت چھِ آسان دوا تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ چھِ یِوان لیکھنہٕ خاص کر ایلڈرلی پیشنٹن منٛز خاص کر بچن منٛز تہٕ یہِ حظ ییٚمِکۍ مُضِر اثرات چھِ نیران پتہٕ سو پالی فارمیسی چھِ ایوایڈ کرٕنۍ پرسکرایبنگ سۭتۍ سۭتۍ چھِ ڈاکٹر صاحبانن ڈی پرسکرایبنگ نہٕ کرٕنۍ یُس دوا وٕچھُکھ ییٚمِچ ضروٗرت چھنہٕ سُہ دٔستی ژٕ مےٚ ریٖسنٹلی سمکھیو مےٚ اکھ ایلڈرلی پیشنٹ اکھ تٔمِس ٲسۍ 18 میڈِسنز پیوان نِنۍ ڈیلی 18 میڈِسنز تہٕ پتہٕ ییٚلہِ مےٚ وٕچھ مےٚ باسے کینٛہہ ادویات ٲسۍ تِمو منٛز یِم نہٕ یِہنٛز ضروٗرت ٲس کینٛہہ تہٕ ڈاکٹر صاحبن پزِ ریل ٹایمس منٛز یِم ختم کرٕنۍ ڈی پرسکرایبنگ کرٕنۍ تہٕ پالی فارمیسی گژھِ ختم گژھٕنۍ مِنِمل یوٗز آف میڈِسن گژھِ سوسایٹی منٛز پرموٹ یُن کرنہٕ کیازِ کہِ آفٹر آل چھُ یہِ کیمِکل آفٹر آل چھُ چرکا یُس اوس ییٚمۍ چرک سمیتا چھِ لیچھمٕژ یُس زن اینشنٹ فلاسفر فِزِشن آف انڈیا اوس تٔمۍ چھُ ووٚنمُت اِون اے اسٹرانگیسٹ پویزن کوڈ بی اے میڈِسن اف یوٹیلایز پراپرلی بٹ اِون اے بیسٹ میڈِسن کوڈ بیکم اے پویزن اف ناٹ یوٹیلایز پراپرلی الٹیمیٹلی اٹ از اے پویزن اگر أسۍ نیچرل چیٖز چھِ یوٗز کران فوڈ ڈایٹ وغیرہ ہربس تتھ چھُنہٕ تیٖژ پرابلم کینٛہہ یوٗتاہ یِمن کیمِکلزن چھُ اس لیے چھِ کوٗشِش کرٕنۍ مِنِمل کم سے کم یوٗز آف میڈِسن صحیح آز یُس اَسہِ وٕچھمُت چھُ اَسہِ چھُنہٕ کانٛہہ گرٕ یتھ منٛز نہٕ دوا آسہِ یِوان کھٮ۪نہٕ انفیکٹ اَسہِ چھُ وٕچھمُت کہِ رٮ۪تُک بجٹ اگر أسۍ بناوان چھِ پنُن گۄڈٕ چھُ دوا خٲطرٕ الگ تھاوان پونٛسہٕ کٔڑِتھ کہِ یہِ چھُ اَتھ چھُ دوا اَسہِ اَنُن وۄنۍ چھُ اَسہِ اَتھ منٛز وٕچھمُت کہِ اکھ چھِ سیلف میڈِکیشن بیٚیہِ چھِ اَسہِ خۄدایس حوال گرس منٛز بٔڑۍ بُزرگ تہِ آسان یِمن نہٕ یوٗت ییٖژاہ اویرنیس چھےٚ کینٛہہ اَسہِ چھُ وٕچھمُت کہِ یِم دوا وٲلۍ چھِ آسان تِہُنٛد تہِ چھُ اَتھ منٛز بوٚڑ رول ڈاکٹرس گژھن نہٕ کینٛہہ سُہ چھُ زیٖٹھ ٹیسٹ
thavan wan kos gachi chotri ch nebar kane dava dukan 3 dukan ch 3 din 3 dava khavan ch yithai kane dava walin hund atmaz kya role kit kanat hekan tim kun toy gort tim tim ch doctors ta ekis patients darmiyan ak bridge asan tat mutalik wan to ki tihin zimmadari kya tihin zimmadari cha gonni ch ye ki they have to dispense medicine strictly as per the prescription right. over the counter sale of drugs ch avoid karin OTC medicine شاک الگ کیٹیگری آف میڈیسنز یم وداؤٹ پرسکرپشن ہیکو دتھ تم کی 5-6 میڈیسن یہ معمولی آس کنس کل دود ول دود کی تم ہیکو اس دتھ وداؤٹ پرسکرپشن مگر میجورٹی آف میڈیسنز کین ناٹ بی سولڈ وداؤٹ اے پراپر پرسکرپشن اینڈ اٹ از اے پرائم responsibility of a pharmacist, of a qualified and trained pharmacist to sell medicines only against the prescription of a practitioner. تو تمہ نیبر چھن کٲنٛسہِ پانے prescribe کرُن کینٛہہ pharmacist چھُنہٕ entitled to prescribe drugs کینٛہہ legally he is not entitled to prescribe drugs. تہٕ یہِ یُس یہِ رُجحان چھُ سٲنِس سماجس منٛز کہِ أکِس کمپاونڈرس نِش یا pharmacist نِش گژھُن تہٕ دوا ہیوٚن سُہ چھُ غلط تہٕ ہمیشہِ پزِ اکھ ڈاکٹر رجوع کرُن اکھ qualified physician رجوع کرُن یُس سُہ دوا لیکھِ سُے پزِ استعمال کرُن تہٕ تیٚلی میلہِ تٔمِس صحیح علاج تیٚلی میلہِ تٔمِس صحیح ٹریٹمنٹ. البتہ چھُ فارماسسٹ سٕنٛز کٲم آسان فارماسیوٹیکل کیئر سروسز دِنۍ یِتھ پٲٹھۍ أسۍ وَنان چھِ نرسنگ کیئر آپٹیکل کیئر باقٕے کیئر یِتھے پٲٹھۍ چھُ اکھ کیئر اکھ فارماسیوٹیکل کیئر. فارماسیوٹیکل کیئرُک مطلب گوٚو ییٚتٮ۪تھ اکھ فارماسسٹ چھُ پوٗرٕ ذمہٕ وٲری نِوان ادوِیاتن ہٕنٛز ڈرگ تھراپی ہٕنٛز یُس ریجِمین پیشنٹس لیکھنہٕ آو امِچ پوٗرٕ ریسپانسبلٹی چھُ نِوان فارماسسٹ پانس. سُہ چھُ وٕچھان أمِس چھا یہِ ایپروپریٹ میڈِکیشن ایپروپریٹ ڈوز ایپروپریٹ جوریشن ایپروپریٹ فریکوینسی اتھ ما چھِ کانٛہہ ڈرگ انٹریکشن اتھ ما چھِ کانٛہہ ایڈوٲرس ڈرگ رِیکشن فار ایگزامپل اگر دوا سۭتۍ یوریٖنُک کلر آسہِ گژھان چینج سُہ وَنہِ گۄڈے پیشنٹس ژےٚ گژھِ یوریٖنُک کلر چینج بامبرِزِ نہٕ کینٛہہ. اگر بیٚیہِ کانٛہہ کٲنٛسہِ آولُن آسہِ وامٹنگ ہیٚکہِ گٔژھِتھ لوٗز موشنز ہٮ۪کن گٔژھِتھ اکثر و بیشتر چھِ اینٹی بایوٹِکن سۭتۍ لوٗز موشنز گژھان یہِ چھُ پیشنٹس گۄڈے آگاہ کرُن تاکہِ سُہ کرِ نہٕ دوا کھیوٚن بنٛد کینٛہہ یا تمیُک مُتبٲدِل ژھانڈِ کینٛہہ سُہ تٔمِس یی ڈاکٹر لیکھِ تتھ کینٛہہ مُتبٲدِل ییٚمہِ سۭتۍ سُہ کم گژھِ. گوٚو پروفیسر صٲب ییٚتنس ہٮ۪کو یہِ ؤنِتھ زِ یُس یہِ فارماسسٹ اَسہِ سمجھمُت چھُ کہِ أمۍ سٕنٛز کٲم چھِ صرف دوا کٕننُے یوت تِژٕ یۄس چھِنہٕ أمۍ سٕنٛز کٲم کینٛہہ بٔلکہِ أمِس چھُ آسان ڈرگٕچ پوٗرٕ رِجیٖم پتہ کہِ کمہِ ساتہٕ ہیٚکہِ اَمہِ سۭتۍ کُس سایڈ اِفیکٹ ہیٚکہِ گٔژھِتھ کُس چھُ امیُک رایٹ ڈوز کُس چھُ امیُک باقٕے چیٖز تِم یِمو سۭتۍ أمِس زٲنیات پزِ گۄڈے یہِ پیشنٹ کرُن تہٕ اَمہِ سۭتۍ چھُ سۄ کٲم تہِ. نظر رکھتے ہیں یہاں کمرشل وقفے کے لیے وقفے کے بعد لوٹیں گے تو پھر سے جاننا چاہیں گے بہت سارے ابھی کوشچنز ہمارے پاس ہے جو آپ بھی جاننا چاہیں گے ہم بھی جاننا چاہیں گے لیکن آپ دیکھ رہے یہ پروگرام گڈ مارننگ چین کے بنے رہے ہمارے ساتھ. کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. ویلکم بیک ناظرین تُہۍ چھِو وٕچھان پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے تہٕ آز چھُ ورلڈ فارماسسٹٕس ڈے. أسۍ چھِ آز کتھ کران یِم اَسہِ پروفیسر صٲب چھِ آز أنمٕتۍ یِم چھِ یونیورسٹی منٛز پنٕنۍ فرٲیض انجام دِوان یِمن سۭتۍ چھِ أسۍ کتھ کران مختلف امورات یِم تہِ اتھ سۭتۍ رِلیٹڈ چھِ فارمیسی سۭتۍ تتھ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ کتھ کران. پروفیسر صٲب اکھ بڑٕ اہم چیٖز چھُ ییٚتنس اکھ سوال یُس سٲنِس ذہنس منٛز چھُ یِوان سُہ چھُ یہِ زِ عام اکھ بیٚیہِ اکھ پرسپٹ چھُ وٕنکیٚس سٲنِس یتھ سماجس منٛز مےٚ اوس اوٚن دوا امہِ سۭتۍ نہٕ فرقٕے گٔے نہٕ عام پٲٹھۍ پتہٕ ونان اگر أسۍ کٲشُر لفظ استعمال کرو یہِ ٲس زن میٚژ گوٚو أسۍ ہٮ۪کو یہِ ؤنِتھ کہِ شاید سب سٹینڈاڈ یا فیک میڈِسنٕز تہِ چھِ وٕنکیٚس بازرس منٛز ایویلیبل. یہِ کٕہٕنٛز کٲم اتھ چیک کرُن تہٕ أکِس عام انسانس یُس سُہ اننہِ گژھِ یہِ چھُ وٕچھان ناو یہِ حظ چھُ دَوہُک یہِ تہٕ أمۍ روٚٹ بِچارن أمِس ما چھِ پاے مےٚ کیاہ چھُ یِوان دِنہٕ مےٚ کیاہ چھُ یِوان کٕننہٕ اتنس کُہُنٛد رول تۄہہِ باسان اہم تہٕ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو اتھ پٮ۪ٹھ کنٹرول کٔرِتھ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو کٲب کٔرِتھ. جی عرفان صٲب اتھ منٛز چھُ ڈرگ اینڈ فوڈ کنٹرول آرگنایزیشنُک اکھ اہم رول اکھ ییٚتہِ ڈرگ کنٹرول آفیسٲرٕس چھِ کٲم کران. فارچُنیٹلی چھِ تَتہِ سٲری تِم سٲنی سٹوٗڈنٛٹ تہٕ تِم چھِ سٲری قٲبِل سٹوٗڈنٛٹ بیٚیہِ پنٕنۍ ڈیڈِکیشنہٕ سان کٲم کران تہٕ یہِ چھِ پرایمرلی تِہنٛز کٲم وٕچھُن کہِ یِم دواے ادوِیات یِم مارکیٹس منٛز چھِ تِہنٛز کالٹی کیاہ چھِ. اَسہِ چھِ ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری سرینگرس منٛز اکھ جیٚمِس منٛز اکھ لکھن پوٗرس منٛز تہِ چھِ اکھ آمٕژ قٲیِم کرنہٕ ییٚتہِ ریگولرلی ٹیسٹنگ چھِ گژھان ڈرگ انسپیکٹر حضرات چھِ سیمپلز تُلان تِہنٛز ٹیسٹنگ چھِ یِوان کرنہٕ تہٕ واریاہ سٔرویز تہِ چھِ آمٕتۍ کرنہٕ ریجنل لیولہِ پٮ۪ٹھ نیشنل لیولہِ پٮ۪ٹھ ٹُو چیک د اوور آل کالٹی آف میڈِسنز. تتھ منٛز آو وٕچھنہٕ کہِ یُس یہِ سب سٹینڈٲرڈ یا سپیوریس ڈرگ چھِ یِہنٛز مقدار ٲس واریاہ کم 0.25 to 0.5% آو وٕچھنہٕ سپیوریس میڈِسنز یعنی کہِ یتھ أسۍ ونان چھِ نقلی تہٕ سب سٹینڈٲرڈ اوس تھوڑا ہایر پٔرسنٹیج مگر تیوٗت زیادٕ تہِ نہٕ کینٛہہ. وۄنۍ چھُ سوال کہِ یہِ کیاہ یہِ کتھ حدس تام چھُ صحیح سٲنِس مارکیٹس منٛز چھا دوا صحیح کِنہٕ غلط.
اگر اس ونو کہ ساری ادویات ہس سپیریس سہ غلط ون اگر اس ونو ساری ادویات ہس اپ ٹو دا سٹینڈرڈ پرفیکٹ سہ غلط ٹروتھ لائز سم ویئر ان دا مڈل سہ وچھنی ضرورت کہ مڈل کتھ ٹروتھ تٔتھۍ منٛز چھِ یِم سٲنۍ ڈرگ کنٹرول آفیسران یِم چھِ تِم چھِ سیمپلز تُلان تِم چھِ سوزان ٹیسٹنگ چھِ باضٲبطہٕ گژھان مارکیٹ چیکنگ چھِ کران تہٕ تِم چھِ وٕچھان مگر کہ چھُ اوور آل چھُ وٕچھنہٕ آمُت کہ چھِ سپیریس میڈیسنز ایسی بات نہیں ہے کہ بالکل نہیں ہے. کچھ سال پہلے یہاں پہ ایک ڈاکٹر صاحب آئے تھے دہلی سے ریحان صاحب, انہوں نے کہا تھا کہ سارے میڈیسنز فیک ہیں. اگر سارے میڈیسنز فیک ہیں تو پیشنٹ ٹھیک کیسے ہو رہے ہیں, تو ہم زندہ کیسے ہیں؟ تو یہ کہنا بھی ٹھیک نہیں ہے. لیکن ہاں کہیں پہ اگر کمی پیشی ہے, کہیں پہ امپرومنٹ کی گنجائش ہے تو اس کو ٹھیک کرنا ضروری ہے. ڈرگ کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے اور وہ بخوبی میرے خیال سے اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. ایسی بات نہیں ہے کہ نہیں دے رہے ہیں. اور اس میں فردر ٹیسٹنگ زیادہ سے زیادہ سیمپلز اٹھانے ہیں اور پرائیویٹ لیبارٹریز کو بھی بھیجنے ہیں. ہم نے 2012 میں ایک ڈرگ پالیسی بنائی تھی, اس کمیٹی کا میں بھی ایک حصہ تھا, جو کہ JNK کی پہلی ڈرگ پالیسی تھی. تو بدقسمتی سے وہ پوری طرح سے امپلیمنٹ ابھی تک نہیں ہوئی. کئی ساری چیزیں اس میں امپلیمنٹ ہوئی, جیسے کہ میڈیکل سپلائز کارپوریشن کا جو ہے اسٹیبلشمنٹ ہوا, وہ بھی اسی پالیسی کا حصہ تھا. اس میں فردر جو ڈرگ کوالٹی ایشورنس کے ریلیٹڈ بہت سارے پروویژنس تھے, کچھ پروویژنز امپلیمنٹ ہوئے, کچھ ہونے باقی ہیں. اور اسی طرح سے جو یہاں پہ سینٹرل فارمیسی ایکٹ امپلیمنٹ ہوا, پہلے سینٹرل فارمیسی ایکٹ امپلیمنٹ نہیں ہوتا تھا. تو پہلے جو ہے ایک میٹریکولیٹ کو بھی ڈرگ لائسنس ملتی تھی, اور ہمارے جو پرائیویٹ سیکٹر میں لگ بھگ سبھی میٹریکولیٹس ہی تھے فارماسسٹ, اور گورنمنٹ سیکٹر میں سب کے سب جو تھے میڈیکل اسسٹنٹس تھے, جو ایکچولی فارماسسٹ نہیں ہیں. تو لیکن اب چینج ہو رہا ہے, جو سینٹرل فارمیسی ایکٹ ان کا انعقاد ہوا, تو اب منیمم جو کوالیفیکیشن ہے یا تو ڈپلوما ان فارمیسی ہے یا بی فارما ہے. اور میری گورنمنٹ سے گزارش ہے, کمشنر سیکرٹری ہیلتھ سے گزارش ہے کہ اس کو اسٹرکٹلی لاگو کرے, اور جہاں پہ بھی پوزیشنز نکلتی ہیں جونیئر فارماسسٹ کی, سینئر فارماسسٹ کی, اس کی کوالیفیکیشن صرف اور صرف ڈی فارم یا بی فارم ہونی چاہیے, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. جو کہ تھرو آؤٹ انڈیا جو پریکٹس ان ووگ ہے وہی ہے, اور پورے ہندوستان میں, پورے ملک میں جہاں کہیں بھی فارماسسٹ کی پوزیشن ہوتی ہے اس کی کوالیفیکیشن وہی ہوتی ہے. لیکن بدقسمتی سے یہاں پہ ہمارے جو بی فارم گریجویٹس ہیں ان کو کہا جاتا ہے آپ اوور کوالیفائڈ ہو. جونیئر فارماسسٹ کی پوزیشن ایڈورٹائز ہوتی ہے, ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس میں کوالیفائڈ نہیں ہو, اس کے لیے میڈیکل اسسٹنٹ ہی کوالیفائڈ ہے, جبکہ وہ صحیح نہیں ہے. یہ پورے دنیا میں کہیں نہیں ہے, انڈیا میں کہیں نہیں ہے. تو جو اب سینٹرل فارمیسی ایکٹ آ چکا ہے امپلیمنٹ, اس کی جو کوالیفیکیشنز ہیں وہ سختی سے امپلیمنٹ ہونی چاہیے. اور جو ریکروٹمنٹ پالیسی بنا رہی ہے گورنمنٹ, اس میں بی فارما یا ڈی فارما ہی ہونی چاہیے. اب تو ہم ایم فارما بھی پروڈیوس کر رہے ہیں پچھلے 10-15 سال سے, جو کہ اسپیشلی ٹرینڈ ہیں. دیکھیے اب اسپیشلائزیشنز کا دور ہے, سپر اسپیشلائزیشنز کا دور ہے. فارمیسی میں بھی ہم اسپیشلائزیشنز دے رہے ہیں. کوئی فارماکالوجی میں کر رہا ہے, کوئی فارماسیوٹکس میں کر رہا ہے, کوئی فارماکوگنسی میں کر رہا ہے, کوئی فارمیسی پریکٹس میں کر رہا ہے. تو اپنی پہلے ایک ٹائم تھا جب صرف ہم پروڈیوس کرتے تھے فارماسسٹ جو انڈسٹری میں جاتے تھے, جو ڈرگ مینوفیکچرنگ میں جاتے تھے. لیکن اب رجحان بدل رہا ہے, فرام پروڈکٹ ٹو پیشنٹ. جو فوکس ہے وہ فرام بینچ سائڈ ٹو بیڈ سائڈ. تو ہم جو ہیلتھ کیئر ٹیم ہے اس کا ایک انہرنٹ حصہ بن رہے ہیں, اور جو فارماسسٹ ہیں وہاں پہ اپنی کلینکل فارمیسی سروسز دے رہے ہیں. اگین میں گورنمنٹ سے گزارش کروں گا کہ سارے ہاسپٹلز میں کلینکل فارمیسی ڈپارٹمنٹس کو اسٹیبلش کریں. بلکہ ڈاکٹر میرا نیکسٹ کوشچن اسی حوالے سے ہی تھا, کیازکہ اَسہِ آسان واریاہ سٹوڈنٹس تہِ وٕنکیٚس تُہٕنٛدۍ وٕچھان ماشاء اللہ, یا تِم تہِ آسان وٕچھان یِم ایسپایر آسان کران کہ أسۍ حظ گژھو اَتھ ڈپارٹمنٹس منٛز. میون روزِ ذِمن یہِ سوال کہ یُس اَسہِ ڈپارٹمنٹ آف فارماسیوٹیکل ساینسز وٕنکیٚس یونیورسٹی آف کشمیرس منٛز چھُ, یِم کم کورسز چھِ کرناوان اَتہِ تہٕ کم سپیشلائزیشن چھِ کرناوان, انٹیک کیپیسٹی کیاہ چھِ, تہٕ بیٚیہِ اگر کانٛہہ بچہِ ویسہِ اَتھ منٛز یُن, جاب اپرچونٹیز تہِ کٔرِتو ڈسکس, تِم کیاہ چھِ؟ عرفان صاحب, یہ بہت پرانا ڈپارٹمنٹ ہے, 1986 سے اسٹیبلش ہوا ہے, ون آف دا اولڈسٹ ڈپارٹمنٹس آف دا یونیورسٹی. اور اس میں جو ہے بی فارما کی ڈگری ہم آفر کرتے ہیں, ایم فارما کی ڈگری آفر کرتے ہیں, اور PhD کرواتے ہیں. تو بی فارما کے لیے 10+2 بیسک ریکوائرمنٹ ہے. ایڈمیشن بوپی کرتا ہے, بورڈ آف پروفیشنل انٹرنس ایگزامینیشن. ہر سال بوپی کے تھرو انٹرنس ہوتا ہے, وہی ہمیں بچے بھیجتے ہیں جو ریٹن ٹیسٹ پاس کرتے ہیں 10+2 کے بعد, تو وہ آ جاتے ہیں. اس کے بعد جو ایم فارما وہ 5 اسپیشلائزیشنز میں ہوتا ہے, جن کا نام ابھی میں نے گنوا دیا, فارماکالوجی, فارماکوگنسی, فارماسیوٹکس اور فارماسیوٹیکل کیمسٹری اور فارمیسی پریکٹس. ان 5 اسپیشلائزیشنز میں ایم فارم ہوتا ہے, اور انہی 5 اسپیشلائزیشنز میں PhD بھی ہوتا ہے. تو اور اس کی جو جاب اپرچونیٹیز ہیں کافی ہیں. ہمارے جو فارمیسی گریجویٹس ہیں وہ انڈسٹری میں جاتے ہیں,
وہ ڈرگ ریگولیٹری افیئرس میں جاتے ہیں, وہ ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹریز میں جاتے ہیں, وہ فارماسیوٹیکل ایجوکیشن میں جاتے ہیں, ٹیچنگ پروفیشن میں جاتے ہیں, مارکیٹنگ اور مینجمنٹ میں جاتے ہیں, ابراڈ جاتے ہیں, نیشنلی بھی کام کرتے ہیں, انٹرنیشنلی بھی کام کرتے ہیں. انفیکٹ ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کی جو پلیسمنٹ پرسنٹیج ہے 100% ہے, اور ہمارے بچے ابھی کورس کمپلیٹ بھی نہیں کر پاتے ہیں اور انڈسٹری والے آ کے ان کو آن کیمپس انٹرویوز کر کے لے لیتے ہیں. ان کا ابھی انڈر کمپلیشن ہوتا ہے کورس. فار ایگزامپل میڈلے فارماسیوٹیکلز ہیں جموں میں, ہر سال وہ انٹرویوز کرنے کے لیے آتے ہیں اور ایون بیفور کمپلیشن ان کو اپنے ساتھ وہ ریکروٹ کرتے ہیں اپنی کمپنی میں. تو پلیسمنٹ پرسنٹیج ہماری کافی ماشاءاللہ کافی اچھی ہے اور اپرچونیٹیز بھی اچھی خاصی ہیں. تو بچہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کا رجحان کس طرف ہے, کیا وہ انڈسٹری میں جانا چاہتا ہے, ہاسپٹل سیٹنگز میں کام کرنا چاہتا ہے, مارکیٹنگ میں جانا چاہتا ہے, یا ایجوکیشن میں جانا چاہتا ہے. ڈپینڈنگ آن ہز اور ہر انٹرسٹ ہی ول ہیو سوٹیبل اپرچونیٹیز. بالکل پروفیسر صاحب, چونکہ جو میرے ذہن میں سوال تھا اس کا جواب آپ پہلے ہی دے چکے ہیں. یس ڈرگ پالیسیز اس کی امپلیمنٹیشن کہاں پہنچی؟ اچھا, ہم نے یہ بھی دیکھا کہ چونکہ یس لائسنس دیوان دوا دکان اس حوالے سے بھی ایک خدشہ ظاہر کیا گیا تھا, حالانکہ اس پہ کام بہت ہوا بھی اور ہو بھی رہا ہے, لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ وداؤٹ اینی پرسکرپشن جو میڈیسنز دی جا رہی ہے اس کا غلط استعمال بہت ہو رہا ہے, بالخصوص اس ڈرگ ابیوز ینگسٹرس میں. تو انفیکٹ اس میں صرف لڑکے ہی نہیں بلکہ لڑکیاں اور خواتین بھی شامل ہیں. یمن پہ شک گژھِ کہ تم ایزیلی ہیکان گژھِتھ دوا ہیکان رٹِتھ. اتن ؤنتو کہ یُس اکھ دوا وول چھُ تم سُنٛد کیا رول چھُ بنان, تُہۍ کیا چھِو کران تہٕ سرکار کا کیا ابھی اس میں رول بن رہا ہے؟ جی یہ بھی بہت اہم سوال ہے ناظمہ جی. ڈرگ ابیوز ایک بہت بڑی پرابلم بنتی جا رہی ہے. اس میں کافی سارے سرویز بھی ہوئے ہیں, الارمنگ فگرز سامنے آئے ہیں. انفیکٹ پچھلی بار جب میں آیا تھا تو میں 26 جون کو یہاں آیا تھا, انٹرنیشنل ڈے اگینسٹ ڈرگ ابیوز. کافی وستار سے ہم نے بات کی تھی, لیبوریٹری ہم نے اس پہ بات کی تھی. تو ہمارا جو کام ہے بحیثیت مدرس ریسرچر, ہم نے 2017 میں ایک ڈرگ ڈی ایڈکشن اینڈ ریہیبلیٹیشن پالیسی بنا کے گورنمنٹ کو دی. حالانکہ پھر 2018 میں گورنمنٹ نے اپنی پالیسی تیار کی جو گورنمنٹ میڈیکل کالج اور امہانس کی وساطت سے انہوں نے تیار کی, تو وچ از کرنٹلی ان ووگ اور جو امپلیمنٹ ہو رہی ہے. بہت اچھا کام کیا ہے سرکار نے, بہت اچھی پالیسی بنائی ہے. ہم نے بھی اپنا ایک مسودہ تیار کر کے 2017 میں دیا تھا, اس میں سے بھی کچھ ایک پوائنٹس ہیں جو امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. تو اس میں جو ہے, اور جہاں تک کیمسٹ کا اور فارماسسٹ کا جو تعلق ہے, ان کو جو سائکیٹرک اور نارکوٹک سبسٹنسز ہیں ان کا جو ڈسپینسنگ ہے بہت ہی اسٹرکٹ کنڈیشنز میں رکھنا ہے, کنٹرول کنڈیشنز میں رکھنا ہے. ان کی سٹوریج الگ کیبنٹس میں ہونی چاہیے. ان کا جو پرسکرپشن ہے وہ NRX پرسکرپشن ہوتا ہے, ٹرپلیکیٹ ہوتا ہے, اس کی ایک کاپی اپنے پاس رکھنی ہوتی ہے, اور ڈسپینس کرنا ہوتا ہے ریسٹرکٹڈ جو ڈاکٹر کا پرسکرپشن ہوگا صرف اس پہ, اس کے بغیر بالکل کوئی نہیں. تو جو ڈرگ کنٹرول آفیسرس ہیں وہ اس میں بہت اسٹرکٹ مارکیٹ چیکنگ کرتے ہیں, ریکارڈز کی چیکنگ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں اس کا پورا ریکارڈ رکھا گیا کہ نہیں رکھا گیا. حالانکہ پہلے وہ پرسکرپشن ڈرگز کا مس یوز پہلے زیادہ ہوتا تھا. اب جو ڈرگ ابیوز میں جو نیا رجحان ہے وہ تو ہیروئن اور انجیکٹیبل جو نارکوٹکس ہیں ان کا زیادہ استعمال ہو رہا ہے. پرسکرپشن ڈرگز کا استعمال اب کم ہو, جو مس یوز ہے وہ کم ہو گیا ہے قدرے پہلے کے مقابلے میں. لیکن اس میں ضرورت اس بات کی ہے کہ جو اس میں بھی میں نے کچھ 4-5 آرٹیکلز کی سیریز پبلش کی ہے ڈرگ ابیوز کے ریلیٹڈ, ڈسکسنگ ویریس اٹس اے ملٹی ڈائمینشنل پرابلم, ملٹی فیسٹڈ پرابلم. تو اس کا جو سولوشن ہے وہ بھی ملٹی ڈائمینشنل اور ملٹی فیسٹڈ ہی ہوگا, کیونکہ اس کے سوشل ڈائمینشنز ہیں, اکنامک ڈائمینشنز ہیں, لیگل ڈائمینشنز ہیں, ایڈمنسٹریٹو ڈائمینشنز ہیں. تو ہمیں ان سارے ڈائمینشنز پہ کام کرنا ہے, صرف ایک ڈائمینشن پہ کام, سپلائی, ڈیمانڈ اور رسک ریڈکشن سائملٹینیسلی اس پہ کام کرنا. سپلائی ریڈکشن, ڈیمانڈ ریڈکشن, رسک اینڈ جو ہارم ریڈکشن ہے اس پہ سائملٹینیسلی کام کرنا ہے. تو اس میں بھی جو فارماسسٹ ہیں کافی اچھا رول ادا کر رہے ہیں, جو فارمیسی ٹیچرز ہیں, ٹرینرز ہیں, وہ اس میں اویئرنیس کریٹ کر رہے ہیں, اور سوسائٹی کی لیول پہ, کمیونٹی کی لیول پہ اس پہ کافی کام کرنے کی ضرورت ہے. کمیونٹی سیٹنگز میں سارے اسٹیک ہولڈرز کو مل جل کے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اشد ضرورت ہے, وقت کی اہم ضرورت. بالکل یہ کت کرو نا ات ست کرو اس بیت اخ چیز یم تھی کورسز ات کرنا یونیورسٹی مز کیا کمنٹ آو مے پہ تم ونان یہ کہ اگر اتہ مثال لمٹڈ کیپیسٹی ہز کت کرو نا تھی کہ کتیا تھی ہیکان نت پر ایئر امہ کورس خاطر. پتہ یم سات یم بچہ ات مز گژھان تہ ونو کہ پلیسمنٹ ڈرائیو ماشاء اللہ 100%, یمن سکالرشپس وغیرہ اتہ ملان ات تہ یہ کوتا
मतलब एक्सपेंसिव कोर्स छा ये किन की ये जानवर वेचा। जी जी इरफान साहब, इसमें बिल्कुल एक्सपेंसिव कुछ नहीं था। गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, ये कोई प्राइवेट इंस्टीट्यूशन तो है नहीं। हमारा मकसद कोई कमर्शियल बेनिफिट्स लेना तो है नहीं। तो हमारा जो बी फार्मा का जो कोर्स होता है वो तो बोपी के एंट्रेंस की बेसिस पे होता है, उसमें नॉमिनल फीस होता है जो यूनिवर्सिटी के दूसरे कोर्सेज में होता है उतना ही एनुअल फी होता है। कैपेसिटी 33 है बी फार्मा के लिए, और एम फार्मा के लिए एनुअल कैपेसिटी 19 सीट्स की है। 19 सीट्स, जी जी। और पीएचडी जो है वो डिपेंड करता है कि किस सुपरवाइजर के पास कितनी वैकेंसीज है। फॉर एग्जांपल प्रोफेसर के पास 8 वैकेंसीज होती हैं, एसोसिएट प्रोफेसर के पास 4 वैकेंसीज पर ईयर होती हैं। उसी हिसाब से देखा जाता है कि किसके पास कितनी वैकेंसीज हैं, कितने प्रोफेसर्स हैं, कितने एसोसिएट प्रोफेसर्स हैं, तो वो पीएचडी का जो कोटा है उस हिसाब से भरा जाता है। तो उसमें जो है फीस जो है नॉमिनल होता है। हाँ, कुछ एक सीट्स पेमेंट सीट्स होती है, 2-4 सीट्स होती है। पीएचडी कोर्सेज वगैरह पे एंट्रेंस के थ्रू ही कराए जाते हैं? बिल्कुल, पीएचडी के लिए यूनिवर्सिटी एक एंट्रेंस टेस्ट लेती है सारे प्रोग्राम्स के लिए, नॉट ओनली फॉर फार्मेसी, फॉर ऑल द प्रोग्राम्स यूनिवर्सिटी टेक्स एंट्रेंस। हालांकि अब इस साल से एंट्रेंस टेस्ट बंद हो गया। जो यूजीसी की जो नई गाइडलाइंस है उन्होंने कहा है प्योरली आप नेशनल एंट्रेंस टेस्ट की बेसिस पे ले लीजिए। अगर किसी का जीपैट है, गेट है, अगर किसी का यूजीसी नेट जेआरएफ है, उस बेसिस पे आप ले लीजिए, यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस नहीं होगा। चलिए जी, बहुत खूब। हालांकि इसकी फी नॉमिनल है लेकिन दावा द्रोग और वनकन द्रजर ते, इसलिए करो आज यह दरख्वास्त कि सेल्फ मेडिकेशन ये त्रो और यम अल्लाह ताला न्यामत थम तमुक फायदे तुलियो। तुहद सठा शुक्रिया तशरीफ आवरी खतर। अस कर कोशिश कि करो ये 1 घंटस में सोरे कवर, वन बना मुमकिन आज गोमुत सोरे, इंशाल्लाह फिर आपको दावत देंगे, लेकिन आज आप यहाँ तशरीफ आवर हुए, बहुत बहुत आप लोगों का भी शुक्रिया मुझे दावत देने के लिए और बहुत ही फ्रूटफुल डेलिब्रेशंस के लिए। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच। और नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जो मुदावा मकसद आज के इस प्रोग्राम का, आज के इस एपिसोड का था, हम उम्मीद करते हैं वो आप तक वो पैगाम पहुंचा ज़रूर होगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। मुझे, इरफान साहब को और हमारी पूरी टीम को अपनी दुआओं में शामिल ज़रूर रखिएगा। हमें इजाज़त है अभी के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।